वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब हम बात करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट है क्योंकि आप सब जानते हैं सबके घरों में तकरीबन होते हैं मिट्ठू मियाँ के नाम से भी मशहूर तोता, खूबसूरत परिंदा है। और बिलखुसूस अगर इंसानी आवाज़ों की बात की जाए तो वो हूबहू उनकी बिल्कुल नकल उतारने की वजह से भी हर उम्र के अफराद के दिल को लुभाते हैं। यही वजह है कि लोगों की बड़ी तादाद उन्हें अपने घरों में पालती भी है और इंसानी अल्फाज बोलने की तरबियत भी देती है। लेकिन अब तोते पालना आसान नहीं होगा क्योंकि हुकूमत ने ऐसा कदगन लगाया है कि अब अगर कोई मीठी बोली वाले इस परिंदे को पालना चाहे तो पहले हुकूमत से लाइसेंस लेना होगा। और इस सिलसिले में हुकूमत पंजाब ने अहम कानून मुतारिफ करवा दिया है। बताया ये जा रहा है कि हुकूमत पंजाब के महकमा वाइल्ड लाइफ ने ये फैसला मकामी तोतों की बका, उनकी गैर कानूनी शिकार और उनकी तिजारत रोकने के लिए किया है। और तोते पालने के ख्वाहिशमंद अफराद को बाकायदा रजिस्ट्रेशन फीस अदा करना होगी और उसकी खिलाफ वर्जी करने वाले अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। तो इसी सूरत हाल पर आज हम बात करेंगे कि ये क्या कानून है, किस तरह का पेनल्टी पड़ सकती है, कितनी फीस होगी, क्या कुछ इसकी सजाएं हैं। इसके लिए हमें इन स्टूडियो ज्वाइन कर चुके हैं डॉक्टर एजाज अहमद साहब। आप इन्वायरमेंटलिस्ट भी हैं, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान वाइल्ड लाइफ फाउंडेशन भी हैं। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम। जी थैंक यू फॉर हैविंग मी। सही सर, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि जिस तरह से मैं अब ये लाइसेंस की बात कर रही हूँ, नए कवानीन आ चुके हैं, ये क्यों मैंडेटरी हो गए हैं? क्या कुछ खास वजह या फिर वही वजह जो मैंने जिक्र किया? जी असल में अगर हम देखें तो जो मेरा बचपन था तो सुबह जो है तोतों की आवाज़ें तकरीबन हर तरफ से आती थी। बिल्कुल। जो वाइल्ड जो तोते जो है वो होते थे। वक्त के साथ साथ चूँकि यही जो आपने उसके खासियतें जो बताई कि वो बड़े फ्रेंडली हैं, अडॉप्ट कर जाते हैं, बातें करते हैं। बिल्कुल। तो वो उस हवाले से लोगों को जो है वो शौक होता है, जो शौकीन हजरात हैं कि इसको रखा जाए और उनसे बातें की जाएं। लेकिन जो जाहिर है एक कोई भी स्पीसीज़ है उसका एक इकोलॉजिकल रोल भी होता है। बिल्कुल। तो तोते जो हैं अगर आप उनको इस वक्त पाकिस्तान में बहुत ही जो अलार्मिंग हद तक जो है तोतों की तादाद कम हो गई है। पहले जहाँ पे ये हज़ारों लाखों की तादाद में होते थे, अब जो है वो हज़ारों में सिमट गए, बल्कि उससे भी कम। और वो बहुत ही मखसूस इलाके हैं जहाँ पे ये पाए जाते हैं। अब वो अगर आप उनको ख़त्म करते हैं तो जो इकोलॉजिकल रोल है, जो भी एक उनका सीड डिस्पर्सल के हवाले से है, पेस्ट को कंट्रोल करने के हवाले से और चीज़ें भी हैं, तो वो रोल जो है वो आहिस्ता आहिस्ता फिर वो मिनिमाइज जो है वो हो रहा है। तो उसको सामने रखते हुए काफ़ी अरसे से जो एनवायरमेंटलिस्ट हैं, जो कंजर्वेशनिस्ट हैं, उनकी ये ख्वाहिश थी कि ये जो है इसको किसी तरीके से कंट्रोल किया जाए, ख़त्म नहीं किया जाए, इसको कंट्रोल किया जाए, ताकि अब कोई बाद में जो है हम बाहर से ये ऐसे हो चुका है। बहावलपुर में एक जानवर जो है ब्लैक बक के नाम से बिल्कुल वो पाया जाता था। तो वो उसको हमने इतना मार के ख़त्म कर दिया कि वो जो है तकरीबन वाइल्ड में वो ख़त्म हो गया। कुछ पेयर्स जो हैं अमेरिकन को गिफ्ट किए थे, जो कि उन्होंने तकरीबन हर साल टेक्सास में 10,000 से ज़्यादा शिकार होते हैं कानूनी तौर पर। अब फिर वहाँ से वापस मंगवाने पड़े हमें कि हम यहाँ पे अपना स्टॉक तो ख़त्म कर चुके हैं, आप हमें जो है वो करें। तो इसी तरह ये ना हो कि हमारे पास जो है वो इसको जो है अगर हम इतना ख़त्म कर देते हैं तो कल को हमें फिर बाहर से या कहीं इधर उधर से वो लेने पड़े। तो इसलिए ये मैं तो समझता हूँ ये एक बहुत अच्छा कदम है। ठीक है, तकलीफ़ है, लेकिन उसका तरीक़ाकार उन्होंने वज़ा किया है। उसमें अभी ये कर रहे हैं कि जो पंजाब गवर्नमेंट ने उन्होंने कहा है कि जी हम पहले तो आप उसको डिक्लेयर करें, ठीक है, कि जी हमारे पास एक तोता है मौजूद। वो फिर आपके आके वो वेरीफाई करेंगे कि हाँ जी ये तोता है और इसको जो है ना वो ये सही तरीके से रखा हुआ है। इसकी ट्रेड पे बैन किया है। अच्छा। जो कि पहले भी था। और आपको शायद ये सुन के हैरानगी होगी कि ये इसकी जो कीमत है एक पेयर की वो हज़ारों में नहीं है, वो लाखों में है। हाँ जी, कोई 1-1.5 लाख। तो सर मुझे ये बताएं कि अब ये जो लाइसेंसिंग सिस्टम स्टार्ट कर दिया है गवर्नमेंट ने, तो फिर ये किस तरह लोगों पर अप्लाई होगा? मतलब क्या इसका प्रोसेस होगा? क्या जितने भी डोमेस्टिक बर्ड कीपर हैं ये रूल उन पर भी लागू है? जी हर एक पे लागू है, क्योंकि असल में तो जो ट्रेड है ना, जो इलीगल जो ट्रेड है उसको जो है वो पहले मिनिमाइज करना है, उसके बाद उसको रोकना है। तो जब ये और फिर ये को उन्होंने जो ये किया, इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ जो डिपार्टमेंट है
ان سے میری بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ جی ہم رنگ جو ہے نا ان کے پاؤں پہ رنگ ڈال دیں گے نشانی کے لیے کہ یہ جو ہے یہ ہم نے ویریفائی کر لیا ہے، یہ پیٹ ہے اور یہ جو ہے نا اس کی کوئی انلیگل ٹریڈ میں یہ جو ہے وہ انوالو نہیں ہے. اور جو لوگ ابھی رکھ رہے ہیں اپنے پاس طوطے تو ان کے لیے پھر کیا سزا ہوگی؟ نہیں، ان کے لیے یہ ہے کہ ابھی تو یہ کر رہے ہیں کہ سب سے پہلے ڈکلیئر کر رہے ہیں وہ. اچھا. اگر وہ ڈکلیئر کر دیتے ہیں تو وہ ٹھیک ہے. اس کی فیس میرے خیال میں 1000 روپیہ سال کی ہے فیس. ٹھیک ہے. اور جرمانے کا بھی جو ہے وہ میرے خیال میں ابھی مجھے اس وقت ایگزیکٹلی یاد نہیں، لیکن شاید 50,000 روپیہ اگر آپ وہ جو ہے نہ کریں، کچھ اس طرح ہے. لیکن یہ ہے کہ جو انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ پہلے ڈکلیئر کریں، ہم اس کو ویریفائی کریں گے، اس کے رنگ وغیرہ لگا لیں گے، اور اس کے بعد جو ہے مطلب انلیگل ٹریڈ کو منع کیا ہے. بیسیکلی جو لب لباب ہے وہ یہی ہے کہ انلیگل ٹریڈ نہیں، ان کی پروٹیکشن کے لیے کیا گیا. اچھا، جب ٹریڈ زیادہ ہوگی تو پھر ظاہر ہے لوگ باہر سے بھی پکڑیں گے. بالکل. جو وائلڈ ہے وہ بھی پکڑیں گے. تو وہ جو وائلڈ کو اس کو روکنے کے لیے، اس کو ڈسکریج کرنے کے لیے یہ جو ہے وہ قانون بنایا ہے. تو جب یہ اس کے بعد پھر یہ ہے ایک جو ان کا جو 4 فیزز ہیں، جس میں میں نے بتایا ڈکلیریشن ہے، ویریفیکیشن ہے، بین ہے، ٹریڈ پہ بین ہے، اور اس کے بعد پھر یہ ہے کہ اسٹیرلائز جو ہے وہ کریں گے وہ والے برڈز جو کہ کیپٹیو ہیں، تاکہ وہ جو ہے نا وہ اس کی ٹریڈ میں انوالو نہ ہوں. ٹریڈ کے لیے انہوں نے یہ کیا ہے کہ جو ایک تو کیپٹیو گھر پہ جو لوگ شوقین ہیں وہ رکھتے ہیں نا، دوسرا ہے کمرشل بھی جو ہیں وہ لوگ کرتے ہیں. ایک اگر بریڈر ہے، اس کا بریڈنگ فارم وہ بنانا چاہتا ہے تو وہ بنا سکتا ہے، اور وہ اس کے لیے انہوں نے 3 مرلے سے لے کر 1 کنال تک کا جو ہے وہ فیس مقرر کی ہوئی ہے. اچھا. پھر ایک اور ہے کیٹیگری 1 کنال سے زیادہ کی، ٹھیک ہے، تو اس کی بھی وہ پروویژن موجود ہے. اس کی فیس ہے جو ایک پروسیس ہے، اور وہ جو ہے اس کو تو آئی تھنک کہ یہ ایک زیادہ بہتر طریقہ ہے کہ ایک کنٹرول بھی ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے غیر قانونی کام بھی نہیں کر رہے. جو بھی بریڈر ہیں جو بریڈ کرنا چاہتے ہیں وہ کریں، لیکن یہ ہے کہ قانونی طریقے سے اس کو. لیکن سر اس قانون کے بعد بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے لوگ ابھی اس چیز کو صحیح سے نہیں سمجھ رہے، یا پھر اگر ان سے بات کی جائے تو وہ کہتے ہیں چھوڑو یار کیا ضرورت ہے، ہم نے تو کب سے رکھا ہوا ہے. تو اس حوالے سے کوئی اویئرنیس یا پھر ورک شاپس بھی ہو رہی ہیں؟ وہ ابھی تو الٹیمیٹلی یہی یہ پلان کا حصہ ہے کہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ بتایا جائے. جو جتنے بریڈرز ہیں نا ان کو تو سب کو پتہ ہے کہ وہ جو ہے کیونکہ ان کے بزنس کے ساتھ منسلک ہے یہ کام. ایگزیکٹلی. اب یہ جو اگر بریڈنگ کی فیسلٹی بھی وہ ایسی ہیں جو کہ اچھی ہیں، اور ان کے لیے جو بھی برڈز ہیں، جانوروں کی بھی ہیں، شیر جیسے ہے ہمارے ہاں، مطلب پنجاب میں اس وقت جو کاؤنٹ ہوا ہے وہ 580 سے زیادہ شیر جو ہیں لوگوں نے اپنے گھروں پہ رکھے ہوئے ہیں. اب یہ بھی ایک بہت بڑا رسک ہے کہ اگر ایک شیر باہر نکل جاتا ہے اور خدا نہ خواستہ کسی کے اوپر اٹیک کرتا ہے، جیسے کہ انسیڈنٹس ہوئے ہیں پچھلے چند عرصے میں، تو وہ کنٹرول کو آئی تھنک انشور کرنے کے لیے بڑا ضروری ہے کہ اس کو کیا جائے. اور آپ اپنا بزنس اگر کرنا چاہتے ہیں وہ کریں، لیکن ایک حد تک. تو جہاں تک اویئرنیس اور اس کے حوالے سے ہے، یہ ابھی وقت کے ساتھ ساتھ لوگوں میں ظاہر ہے کہ اس کی آگہی بڑھے گی. تو میرا خیال ہے اگلے 2-4 سال کے اندر جو ہے وہ ابھی جو بریڈرز ہیں ان کو تو پتہ ہے. ٹھیک ہے، صحیح ہو گیا. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر اجاز احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور جو اس وقت جس قانون کی میں بات کری تھی اس کا بیسیکلی صرف مقصد یہی ہے کہ جو برڈز ہیں ان کے پروٹیکشن ہو، ان کی ٹریفکنگ کو روکا جائے، اور جو ایلیگل آپ دیکھنے ہوتی ہے اس حوالے سے صرف اور صرف یہ روک تھام کے لیے بنائے گئے ہیں. یہاں پر لیں گے ایک شارٹ سی بریک، اور یقینی طور پر اس سیگمنٹ میں بہت کچھ تھا جو آپ کو سمجھ آیا ہوگا اور کلیئر بھی ہو چکا ہوگا. ان فیوچر بہت سی چیزیں ٹائم لائن میں ہیں، جا کر شاید یہ آن لائن سسٹم بھی لائسنس کا لاگو ہو جائے، پھر اس کے ذریعے وہ بھی آسانی ہو جائے گی. شارٹ سی بریک لیں گے، واپس آئیں گے. اسٹے ود اس.